अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ सामीन, सूरह बकरा की 230 ता 231 दो आयात के साथ जो है हाजिर हूँ। दो आयात हम पढ़ेंगे और हल्का फुल्का हम कुरान मजीद को समझने की जो कोशिश हमने जारी रखी हुई है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस कोशिश में हमें कामयाब फरमाए। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फ़इन तल्लक़हा फ़ला तहिल्लु लहू मिन बादु हत्ता तनकिहा ज़ौजन गैरहू। तो आज की आया मुबारका में हमने ये देखना है, ये पढ़ना है जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कानून बनाया है कि तलाक, कल वाली वीडियो में था तलाक 2 मरतबा दे चुके हो तो तीसरी तलाक अभी रहती है, तो उसके बाद कि क्या हकूक जो है असूल हैं, क्या हकूक हैं, क्या तरीक़ाकार है। तो आज हम पढ़ेंगे उसी के साथ रिलेटेड कि अगर तीसरी बार फिर तलाक दे दी, पहले 2 मरतबा दी थी, तीसरी बार फिर तलाक दे दी तो क्या होगा। तो वो औरत इसके लिए इस वक्त तक हलाल ना होगी हत्ता तनकिहा ज़ौजन गैरहू, जब तक किसी दूसरे शख्स से निकाह ना कर ले। अब इसमें ये आप अच्छी तरह हलाला के लफ्ज़ से वाकिफ होंगे। इसमें हलाला का मतलब ज़रूरी नहीं होता, इसमें कुछ मुफस्सिरीन लिखते हैं कि निकाह करके बाकायदा अज़दवाजी तल्लुकात कायम किए जाएं, लेकिन मेरे ख्याल में मतलब इसकी बंदिश नहीं है। ये एक अल्लाह ताला ने सज़ा के तौर पर रखी है ताकि इनको मर्दों को ये पता चले कि इतनी जल्दी जो है, अगर औरत को आप जज्बात में आके तलाक दे देते हो तो इतनी जल्दी वापसी नहीं है, फिर उसे किसी दूसरे मर्द से निकाह करना पड़ेगा ताकि मर्द जो हैं औरत के लिए ये परेशानी खड़ी ही ना करें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने औरतों को इस तरह तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए जो है वो मर्दों की, क्योंकि औरत खुला ले तो उसके लिए मुसीबत पड़ जाती है। मर्द ने तलाक देनी हो तो वो खड़े खड़े पैर ही औरत को जो है वो दे देता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये है कि मर्द जल्दी ना कह दे, जल्दी जल्दी फारग ना कर दे। अल्लाह ताला ने फरमाया कि अगर तीसरी दफ़ा भी तलाक दे दी तो वो औरत फिर हलाल नहीं होगी। पता चला कि जज्बात में आके जल्दी जल्दी तलाक नहीं देनी। अब ये उन मर्दों को डराया जाता है, उन ख़वातीन को जो अल्लाह से डरते हैं, जो मुत्तकी बनने के लिए ख्वाहा होते हैं। वो लोग इस कानून को पढ़ के वो डर जाते हैं, वो यहाँ तक नौबत नहीं आने देते। लेकिन कुछ लोग हैं वो इसका इल्म ही नहीं रखते और वो ऐसे काम करते हैं और फिर उसके बाद हलाला दूसरे किसी मर्द से शादी करवाते हैं, फिर दोबारा अपने से निकाह करते हैं। तो ये आज के इस वीडियो में ये चीज़ जो है डिस्कस की जाएगी। फ़इन तल्लक़हा, अब जब उसने हलाले के लिए दूसरे मर्द से निकाह कर लिया है तो अब फ़इन तल्लक़हा, हाँ अगर दूसरा खामद जो है तलाक दे, वो खुद ही तलाक दे दे या इरादे से भी किया है कि यानी कि ये तलाक दे देगा हलाले के तौर पर, किसी तरह भी अल्लाह ताला ने कोई पाबंदी या बंदिश नहीं लगाई, आसानी पैदा कर रखी है। ये सवालों के जरिए हम मुश्किल करेंगे। हाँ, अगर दूसरा खामद तलाक दे फला जुनाहा अलैहिमा, तो तलाक दे तो औरत और मर्द दोनों या तराजा एक दूसरे की तरफ रजू करे तो इसमें कोई गुनाह नहीं, कोई हरज नहीं। इन जन्ना युकीमा हदूद अल्लाह, बशर्ते के इन्हें उम्मीद हो कि वे वो हदूद अल्लाही को कायम रख सकेंगे। अब ये इस चीज़ को पहले थोड़ा सा हम क्लियर कर लेते हैं कि हलाला हो गया, अब हलाला किया तो दोबारा फिर उसी शोहर से शादी हो गई, निकाह हो गया। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि यानी कि दोबारा निकाह तब करोगे जब तुम्हें पता होगा कि हम दोबारा फिर जो है अल्लाह ने जो अपनी हदूद मुकर्रर की हैं उनको हम पामाल नहीं करेंगे और जो है अपनी ज़वाजी ज़िंदगी पुरअमन तरीके से गुजारेंगे। तो मियाँ बीवी दोबारा निकाह कर रहे हैं तो इसमें कोई गुनाह नहीं है। वत्तिल का हदूदुल्लाहि युबय्यिनुहा लिक़ौमिन यअलमून, और ये हैं अल्लाह की मुकर्रर करदा हदूद जिन्हें अल्लाह इल्म वालों के लिए बयान करता है। अब जो शख्स, जो औरत या मर्द इल्म चाहते हैं अपने ज़वाजी तल्लुक़ को बचाने के लिए, वो पहले से इल्म चाहते हैं ताकि यहाँ तक नौबत ही ना आए, पता चल जाए कि अगर गुस्से में भी ये ऐसा कुछ कर लिया या किसी भी वजह से कर लिया तो इसके लिए ये करना पड़ेगा, वो पहले ही डर जाते हैं। अल्लाह ताला ने इल्म वालों की बात की है, जो इल्म हासिल करना चाहते हैं, जो अक्लमंद बनना चाहते हैं, जो समझदार बनना चाहते हैं, जो बचना चाहते हैं, जो मुत्तकी बनना चाहते हैं,
ان کے لیے اس آیا مبارکہ میں حلالے کو بالکل کلیئر کر دیا گیا ہے۔ امید کروں گی کہ آپ خواتین یا مرد بجائے اس کے کہ ایسے الجھنوں میں پڑھنے سے سادے طریقے سے اللہ کی حدود کو پڑھ لیا جائے، اور یہ بھی سمجھنا ہے کہ یہ 2.5 پاروں کا حصہ ہے جو ہم کسی دنیا سے جانے والے کو راہداری کے طور پر دیتے ہیں۔ اگلی آیت 231، وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ فَبَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ، اور جب تم اپنی عورتوں کو طلاق دو، فَبَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ، اور وہ اپنی عدت پوری کر لیں، فَأَمْسِكُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ، تو انہیں یا تو معروف اچھے طریقے سے نکاح میں لے لیا جائے، اور سرحوہن بے معروف، یا شائستہ طریقے پر رخصت کر دیا جائے۔ اگر تیسری طلاق بھی دے لی ہے، طلاق دے دی ہے، اب 2 طلاقوں کے بعد ادھر ہی عورت بیٹھی ہوئی ہے اور تیسری طلاق نہیں دی گئی اور عدت چل رہی ہے اور عدت ابھی پوری نہیں ہوئی، دوبارہ ارادہ بن جاتا ہے، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اگر تو تم نے عدت پوری کرنی ہے تو پھر اسے رخصت کر دینے کا ارادہ ہے، اور اگر دوبارہ ارادہ بن گیا ہے تو پھر یعنی اس کو تم روک سکتے ہو۔ یہ اللہ رب العزت نے ہم خواتین کے لیے آسانیاں اور مردوں کو ان گناہوں سے بچنے کے لیے حدود مقرر کر دی ہیں۔ وَلَا تُمْسِكُوهُنَّ ضِرَارًا لِتَعْتَدُوا، اور صرف ستانے کی خاطر زیادتی کرنے کے لیے انہیں روکے نہ رکھو۔ وَلَا تُمْسِكُوهُنَّ کا مطلب ہوتا ہے لا نہ تم سے کو روکنا، نہ روکے رکھو انہیں، صرف اس لیے روکے رکھنا کہ ان کی عدت پوری بھی نہ ہونے دینا اور اس کے اندر رجوع بھی کر لینا اور پھر بار بار ان کو اسی پریشانی سے گزارنا اور ذلیل کرنا۔ اللہ رب العزت نے فرمایا کہ عورتوں کو ستانے کے لیے جو ہے وہ یا زیادتی کرنے کے لیے انہیں نہ روکا جائے۔ اگر تمہارا ارادہ ہے رکھنا چاہتے ہو تو پھر ان کے ساتھ جو ہے وہ ازدواجی تعلق قائم کرو۔ وَمَن يَفْعَلْ ذَلِكَ فَقَدْ ظَلَمَ نَفْسَهُ، اور جو ایسا کرے گا یعنی کسی عورت کو صرف اذیت دینے کے لیے روکے رکھے گا اور اس سے یعنی ازدواجی تعلق اچھا جو ہے وہ قائم کر کے عزت نہیں دے سکے گا، تو اللہ تعالیٰ نے پھر کیا فرمایا، اور جو ایسا کرے گا وہ اپنے آپ پر ظلم کرے گا۔ بار بار قرآن مجید فرقان حمید میں اللہ رب العزت نے یہ فرمایا ہے کہ میں کسی انسان پر ظلم نہیں کرتا بلکہ انسان خود اپنی جانوں پر ظلم کرتے ہیں، اور یہ بھی ظلم دونوں میاں بیوی کی طرف سے اپنی جانوں پر خود ہی ہوگا۔ اب یہاں مرد مراد ہے تو مرد اگر عورت کو ستانے کے لیے یہ کر رہا ہے تو وہ اپنی جان پر ظلم کر رہا ہے۔ وَلَا تَتَّخِذُوا آیَاتِ اللَّهِ ہُزُوًا، اور تم اللہ کی آیات کا مذاق نہ اڑاؤ۔ اب اللہ کی آیات کا مذاق اڑانے سے مراد یہ نہیں ہوتا کہ ضرور ہنسا جائے، ہنسی ٹھٹھا کیا جائے، تمسخر کیا جائے۔ یہ مذاق ہوتا ہے کہ جب اللہ نے منع کر دیا کہ عورت کو ستانے کے لیے روکا ہی نہ جائے اور پھر ستانے کے لیے روکے رکھنا، عورتوں کو تنگ کرتے رہنا، تو یہ مذاق کے زمرے میں آئے گا۔ یہ مذاق ہے۔ یقیناً جو وقت جا رہا ہے اس میں مرد خود کو گنہگار نہیں سمجھتا، اور عورت جو ہے وہ اپنی غلطیوں کا ازالہ کرنے کے لیے جو ہے وہ سمجھ نہیں پا رہی معاملے کو۔ تو اس لیے اس دنیا میں دیکھیے ظلم اور زیادتی کا جنگل بنا ہوا ہے۔ وَاذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ، اور اللہ نے جو نعمت تمہیں عطا کی ہے کیا کرو اسے، وَاذْكُرُوا، اسے یاد کرو۔ اکثر جگہوں پہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ وَاذْكُرُوا کہ میں نے نصیحت کے طور پر لکھے گئے ہوتے ہیں، لیکن نصیحت نہیں اس کے معنی ہوتے۔ اس کے معنی موقع کی مناسبت سے آپ نے دیکھنے ہیں کہ ادھر نصیحت لگ رہی ہے کہ نہیں۔ وَاذْكُرُوا کا مطلب ہوتا ہے ذکر کرتے رہنا، تذکرہ کرتے رہنا، لوگوں کو نالج علم دیتے رہنا۔ تو یعنی کہ اللہ نے نعمت کے طور پر اس ازدواجی رشتے کو اور اللہ کی حدود کو نعمت قرار دیا ہے، لیکن اگر ہم نعمت سمجھیں گے تو پھر نہ، ہماری دنیاوی ضروریات نے ہمیں اندھا کر رکھا ہے، رشتوں پر سے اعتماد اٹھ گیا ہے۔ اب یہاں کیا ہے، بڑی اچھے سے سنیے اور توجہ کیجیے، اور اللہ نے جو نعمت تمہیں عطا کی ہے اس کا ذکر کرو، وَاذْكُرُوا، بیان کرو۔ وَمَا أَنزَلَ عَلَيْكُم مِّنَ الْكِتَابِ وَالْحِکْمَةِ یَعِظُکُم بِہ،
और ये भी याद रखो कि तुम्हारी नसीहत के लिए इसने तुम पर किताब और हिकमत नाजल की है। बड़ी तवज्जो की तालब हूं कि एक हम तो यूं ही समझते हैं ना, बस कुरान ही नाजल हुआ है, कुरान के साथ हम हिकमत क्या है कुरान के साथ, इसके ऊपर हम कभी ना सोचते हैं ना बात करते हैं। जैसा कि मैंने बच्चों को कुरान खुद पढ़ाइए, माओं को जो दावत दी है वो वीडियो जरूर देखिएगा, वो माओं के लिए बहुत जरूरी है। और परेशान भी नहीं होना कि हमें कुरान नहीं आता, हम अपने बच्चों को कैसे पढ़ाएं, ये भी नहीं करना, कोशिश करते रहना है, क्योंकि कुरान एक हिकमत के तहत नाजिल हुआ है, सिर्फ किताब नहीं है, हिकमत है। अब इन वाकयात में हिकमत क्या है, वो हिकमत हमने सीखनी है। इसने तुम पर किताब और हिकमत नाजिल की, वत्तकुल्लाहा, और अल्लाह से डरो, वालमू, और ये जान लो, अन्नल्लाहा बिकुल्लि शैइन अलीम, कि अल्लाह को हर चीज का इल्म है। सदकल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। ये हमारा 2 आयात का हल्की फुल्की तशरीह के साथ तर्जुमा मुकम्मल हो गया। तो अब हम जो है इस आखिरी, पहले शुरू में हमने हलाले का जिक्र किया कि हलाला किस सिचुएशन में जो है वाजिब होता है, और अगर मजाक के तौर पर आदत बन गई है किसी की और जलील करने के लिए औरत को, फिर कहते हैं हलाल करो, हलाला करो, फिर शादी कर लूंगा, मजाक बना लिया है, तो अल्लाह ताला फरमाते हैं ये मजाक अल्लाह की आयत का उड़ा रहे हो। तो अगर गलती हो गई है तो फिर अल्लाह ताला ने फरमाया कि फिर किसी और मर्द से शादी करके तुम दोबारा निकाह कर लो। किसी और मर्द से शादी का मतलब ही एक सजा है, ताकि इस सजा से बचने के लिए मर्द इस गुनाह का यानी जुर्म का इर्तिकाब ही ना करे। तो दूसरी और आखिरी आयत में यह है कि अगर तुम औरतों को उनकी इद्दत के अंदर ही रोक लेना चाहो, 2 तलाकों के बाद रोक लेना चाहो तो रोक लो, लेकिन इद्दत के अंदर ही रजू करना होगा। लेकिन अगर इद्दत गुजर जाएगी तो इसका मतलब यह हुआ कि फिर तो वो तीसरी तलाक ऑटोमेटिकली वाजिब हो जाएगी। ये भी उन लोगों के लिए है जो लोग अल्लाह से डरते नहीं है। कुछ लोग तो ऐसे हैं कि वो इन चीजों की नौबत ही नहीं उनकी जिंदगी में आती, लेकिन ये जो लोग गलतियां करते हैं ये उनके लिए ये रस्से और फंदे और कानून और ये ऐसे अल्लाह ताला ने हदबंदियां लगा दी हैं ताकि वो लोग डर जाए जो डरते नहीं हैं। अब अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अगर तुम औरत को रोकना चाहते हो तो अच्छे तरीके से रोको, वरना तुम उसे रुखसत कर दो। रोकने का मकसद ये ना हो कि औरत को जलील किया जाए। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हर तरह से औरत को प्रोटेक्शन दी है। अब अगर मर्द हजरात नहीं देंगे हदूदुल्लाह के मुताबिक तो ये अल्लाह खुद ही पूछ लेंगे। अगर औरत का कसूर होगा तो ऑटोमेटिकली औरत गुनहगार है, लेकिन यहाँ इस तरह नहीं है, यहाँ जो है तलाक का मामला है। अब गुनहगार तो जाहिर है इंसान है, गुनाह तो करते ही हैं, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत दोनों को माफ फरमाए। अब जिस शख्स ने भी औरत को जियत देने के लिए रोका उसने अपनी जान पर जुल्म किया। अल्लाह फरमाते हैं कि अल्लाह की हदूद का, अल्लाह की आयात का लफ्ज बिलखसूस, आयात का मतलब निशानी होता है, तो फिर यहाँ जो है आयात से मुराद निशानी ही नहीं लिया जाता, आयात से मुराद अल्लाह की तरफ से अता करदा चीजें, कानून भी होते हैं। अब आयात का मतलब होता है अल्लाह का फरमान, अल्लाह के फरमान का, अल्लाह की हदबंदी का मजाक उड़ाना। तो मजाक नहीं उड़ाना, और अल्लाह ने जो बातें कुरान में बयान की हैं, इन बातों, इन कवानीन को एक दूसरे के साथ बयान करते रहो, इन्हें याद करते रहो, जिक्र करते रहो, ताकि उन गुनाहों का, उन चीजों का इर्तिकाब ही ना करो जिनसे अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बिलखसूस जो है वो डराया है। और अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये जो कुरान मजीद किताब है, ये सिर्फ किताब नहीं है, इसमें लोगों के लिए वाज है और हिकमत है। वाज का मतलब होता है नसीहत, या इज़ुकुम, तुम्हारे लिए इसमें वाज और नसीहत है, वाज और नसीहत और हिकमत से भरी हुई किताब है। जो मैंने बच्चों की वीडियो में बताया कि माएँ परेशान ना हो, आप नहीं भी पढ़ा सकती तो बच्चे को, किसी भी खातून कोई भी पढ़ा रही है उससे जो है यस्रन कुरान एक दफा बच्चे को सादा कुरान पाक का लफ्ज जो है वो अदा करना आ जाए तो परेशानी में पड़ने की जरूरत ही नहीं है। उसके बाद अपने बच्चे को घर में जो है वो साथ ही गली मोहल्ले में साथ ही कोई ना कोई खातून, कोई बुजुर्ग पढ़ा रही होती है तो यस्रन कुरान पढ़ा लो। कतन भी मदारस में ना भेजो, क्योंकि मदारस का माहौल इतना बदनामे जमाना हो चुका है कि इसमें तो बड़ी ही वो कम अक्ल माँ होगी और कुंद ज़ेन इंसान होगा जो अपने बच्चे को मदारस में भेजेगा। मदारस का माहौल सरेआम मोहम्मद अली मिर्जा साहब कितना आशिकारा कर चुके हुए हैं, और हर गली मोहल्ले में किस तरह बच्चों के साथ जो है कौम लूत वाला लोग मामला करते हैं।
آپ ان حرکات سے اپنے بچوں کو بچانے کے لیے یسرن قرآن کسی بھی بزرگ خاتون سے پڑھا لیجئے. راگ لگانے کے لگ سے کوئی ثواب کے نمبر نہیں ملیں گے، اللہ تعالیٰ وہ نہیں دیں گے، عمل کے نمبر ہیں. عمل کا حکم دیا ہے. اس کو قرآت کی شکل میں پڑھ کے راگ لگانے سے جو ہے ثواب بڑھ نہیں جائے گا. صرف پڑھنا ہے اور سمجھنا ہے. امید کروں گی کہ مائیں ضرور توجہ کریں گی. اور جب بچہ رجسٹر قرآن پڑھ لے گا یا کوئی بھی جو ہے نورانی قاعدے لگے ہوئے ہیں اس طرح، جب المختصر آپ کے بچے کو قرآن مجید کا لفظ جوڑ کے ساتھ اچھی طرح پہچان ہو گئی اور وہ پڑھ سکتا ہے، اس کے بعد مائیں پریشان نہ ہوں. اس کے بعد ایک ایک لفظ اور ایت کر کے اپنے بچے کے کان سے گزارتے جائیے، جیسے کوئی کہانی سناتے ہیں، جیسے ایک لوری ماں سناتی ہے اور بچے کے کان سے گزرتی جاتی ہے. جب بڑا ہوتا ہے تو اس کو وہ لوری زبانی یاد ہو جاتی ہے. تو جناب سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ کس طرح اپنے شہزادوں کو قرآن کی آیات کی لوری، کیونکہ ان کی زبان عربی تھی تو اس لیے وہ عربی میں لوری سناتی تھی، تو وہ پورا قرآن جو ہے اس طرح اپنے بچوں کو لوری میں ہی جو ہے وہ سکھا دیا. پھر دیکھیے حسن و حسین کیا بنے. تو یہ دیکھنا ہے کہ کس طرح مائیں جو ہیں اپنے بچوں کو بہتر پڑھا سکتی ہیں. اب جب آپ اچھی طرح ان کو ساتھ لے کے چلیں گی تو آپ کو قرآن مجید کی حکمت کی بھی سمجھ آ جائے گی. اور پھر آپ کو اللہ سے کس طرح ڈرتے ہیں. اللہ سے ڈرنے کا یہ طریقہ نہیں ہوتا کہ کسی کے ساتھ کوئی غلط کام ہو گیا ہے یا کسی کے اوپر کوئی ظلم و تشدد ہو گیا ہے یا کسی کے ساتھ کوئی حادثہ پیش آ گیا ہے تو دیکھیں اکثر لوگ کہتے ہیں توبہ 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 استغفار. اس کو توبہ نہیں کہتے. ڈرنے کا مطلب ہوتا ہے کہ تم ان گناہوں سے باز آ جاؤ جن سے اللہ رب العزت روک رہے ہیں، ان سے رکنا ہے. تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ تم قرآن کے نزول کی حکمت کو پہچاننے کی کوشش کرو. حکمت ہے کہ تم واقعات کو پڑھو اور اس کے اندر دیکھو کہ حکمت کیا ہے. جس میں نے بتایا کہ حضرت نوح علیہ السلام جن کے بیٹے نے کلمہ نہ پڑھا اور اللہ سے سفارش کر بیٹھے کہ اللہ میرا بیٹا کیا میری آل نہیں ہے. ویسے تو آپ دیکھو تو ان کا بیٹا ان کی آل ہی تھا، لیکن ایمان نہ لانے کی وجہ سے اللہ رب العزت نے آل سے نکال دیا. اور بیٹے کی سفارش کرنے کی وجہ سے اللہ رب العزت اپنے نبی سے ناراضگی کا اظہار کر رہے ہیں اور کہتے ہیں کہ بات ہو چکی ہے کہ آپ کی بیوی اور آپ کے بیٹے یا جن کا پہلے طے ہو چکا ہے اس کے علاوہ کہ انہوں نے ایمان نہیں لایا، یہ پیچھے رہ جانے والوں میں سے ہوں گے. تو یہ جب واقعہ آپ اپنے بچے کو پڑھائیں گے تو ایٹومیٹیکلی اس کو سمجھ آئے گی کہ پیچھے رہ جانے والا کون ہوتا ہے. جو انسانیت کے حقوق کو پامال کرتا ہے اس کو مسلمان کہنا ہی واجب نہیں ہے. صرف کلمہ پڑھنے سے انسان مسلم بن جاتا ہے کہ وہ مسلمان ہے، لیکن عمل کے بغیر نہ جنت کا ہے نہ وہ جہنم کا ہے. برے اعمال کرے گا تو جہنم کا حقدار ہوگا اور اگر اچھے اعمال کرے گا تو جنت کا حقدار بنے گا. تو پتہ چلا عمل سے زندگی بنتی ہے، جنت بھی جہنم بھی. یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری. نہ تو ہم فرشتے ہیں. ہم عمل کریں گے اور اپنی غلطیوں سے سیکھیں گے اور سیکھیں گے تو پھر وہ واقعات جو گھروں کے اندر خانہ جنگی لگی ہوئی ہے یہ ختم ہو کے رہ جائے گی اور امن اور سکون سے ہماری زندگیاں گزر سکیں گی. زندگی بہت مختصر ہے. کوشش کیجئے، میں بھی کوشش کروں گی، آپ بھی کوشش کیجئے کہ اس زندگی میں کم سے کم گناہ اکٹھے کیے جائیں اور اپنے بچوں پر جو پیدا ہم کر چکے ہیں ان پہ محنت کر کے اپنے لیے آخرت میں کوئی مقام جو ہے وہ حاصل کیا جائے. صادق اللہ العلی العظیم. اجازت چاہوں گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.